पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान और फितनतुल खवारिज की बिला इश्तियाल जारहियत। पाक फौज ने भरपूर जवाब देते हुए चमन सेक्टर में अफगान तालिबान की मुतादिद चौकियों को तबाह कर दिया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाक फौज की ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारहियत पर भरपूर कार्रवाइयां जारी हैं। पाक फौज ने अफगान तालिबान की सरशान, अलमरजान, एधी पोस्ट, गाड़ी और दीगर तंसीबात को भी कामयाबी से निशाना बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेस का दिफाए वतन के लिए आज़म गैर मुतज़लज़ल, दहशतगर्दों और उनके सरपरस्तों के अज़ाइम को खाक में मिला दिया जाएगा। पाक फौज का ऑपरेशन गजब लिल हक तमाम मुकर्ररा अहदाफ के हुसूल तक जारी रहेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान और फितनतुल खवारिज की बिला इश्तियाल जाहरियत की मजम्मत की है। मोहसिन नकवी ने दुश्मन को फौरी तौर पर मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया। पाक फौज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। कहा पाक फौज ने बर वक्त कार्रवाई करके दुश्मन के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। पाक फौज के बहादुर सपूत हमारा फख्र हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दुश्मन की हर जाहरियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार हैं। अफगान सरजमीन पर दहशतगर्द अनासर के खिलाफ काबिल एतमाद और मौसर कार्रवाई नागुज़ीर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने शंघाई ताउन तंजीम वज़राए दिफा इजलास के मौके पर दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया। कहा ज्यादा तशवीश कालादम TTP और BLA जैसे दहशतगर्द गिरोहों से है। सबसे ज्यादा तशवीश दहशतगर्दों की जानिब से अफगान सरजमीन के इस्तेमाल पर है। अफगान सरजमीन पाकिस्तान और इसके शहरियों पर हमलों के लिए इस्तेमाल हो रही है। अमन इस्तेहकाम के लिए इल्ज़ाम तराशी और नफरत अंगेज सियासत के लिए बयानिया साजी तर्क करना होगी। वज़ीर दिफा ने कहा अमन और इस्तेहकाम के लिए शफ़ाफ़ियत, एतमाद साजी और बाहमी ताउन को तरजीह देना होगी। पाकिस्तान की कुर्बानियों को नज़रअंदाज करना हक़ाइक़ से आंखें बंद करने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ महज खोखले नारे नहीं बल्कि अमली इक़दामात किए। पाकिस्तान ने बेमिसाल कुर्बानियों और ठोस नताइज से इंसदादे दहशतगर्दी के लिए वाबस्तगी साबित की। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा सियासी मकासद, पोशीदा अज़ाइम और बदनीयती पर मबनी रहा है। हक़ाइक़ साबित करते हैं वसीतर इलाकाई सलामती के लिए पाकिस्तान की खिदमत नाकाबिल फरामोश हैं। ख्वाजा आसिफ ने चीन, कज़ाकिस्तान और ताजिकिस्तान के वज़राए दिफा और ईरानी नायब वज़ीर दिफा से मुलाकातें की। इस्लामाबाद में जुडिशल कमीशन का इजलास जारी है। इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस तबादले के मामले का जायजा लिया जाएगा। तफसील बताएंगे राजा मोहसिन एजाज। जी राजा मोहसिन। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये इंतहाई अहम इजलास इस वक्त चल रहा है और इस इजलास में हाई कोर्ट जजेस के तबादलों से मुतालिक उमूर पर गौर किया जा रहा है। इस इजलास से कबल ये जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अरकान थे उनकी जो है वो अक्सरियत की बुनियाद पर बुलाया गया ये इजलास है और इस इजलास में अब जो है वो PTI से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान जब इस इजलास में शिरकत के लिए आए तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि वो ये इजलास में दरख्वास्त करेंगे कि इस इजलास को जो है वो अभी ना किया जाए और जजेस के तबादलों के हवाले से जो अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन्होंने ये ऐलान किया इजलास में जाने से पहले कि इस सिलसिले में वो इजलास को आगाह करेंगे। अभी ये इजलास जो है वो जारी है। राजा मोहसिन एजाज अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं जजों का तबादला एक संजीदा मसला है। गुज़श्ता 50 साल में किसी जज की मर्जी के बगैर उसका ट्रांसफर नहीं हुआ। इस फैसले को वापस लिया जाए, ये नहीं होना चाहिए। रुकन जुडिशल कमीशन सेनेटर अली जफर कहते हैं जजों के ट्रांसफर से पहले कानून बनाए जाएं। इससे पहले ट्रांसफर गैर कानूनी और गैर आईनी है। गुज़श्ता 50 सालों में कभी नहीं हुआ उनकी मर्जी के बगैर जज को दूसरी जगह में ट्रांसफ़र करना एक बड़ा सीरियस मसला होता है। पास्ट में कभी ऐसी मिसालें ज़रूर मिलती है लेकिन जब जज का ट्रांसफ़र किया गया तो उसको एक एलिवेटेड पोजीशन पे ले जाया गया और एक ख़ास ज़रूरत के वक्त उसकी मर्जी के साथ किया गया। मैं ज़रूर ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सबसे पहले तो इसको विड्रॉ कर लें। आप जज उसको रहने दें। ये ऐसे जजेस है कि ये हमारे कोई ज़ाती वो नहीं है। जज रिक्वेस्ट भेज रहा है मुझे पहले सुना जाए। इसका तो कमीशन का एक अलग बात है ना कि कमीशन क्या कर रहा है। मैं कह रहा हूँ क्यों समरी क्यों एडिशनल जजेस को आप ले लें, उनको अपॉइंटमेंट कर लें बजाय इसके कि आप ट्रांसफ़र करें। देखिए महरिकात जो भी है ये होना नहीं चाहिए। उन्होंने कहा है कि आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और GCP को इख्तियार दिया है कि आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं जजेस को, लेकिन जब तक रूल्स नहीं बनेंगे, कवानीन नहीं बनेंगे इसके तहत कि किस बेसिस पे आप ट्रांसफ़र करेंगे, तब तक ये ट्रांसफ़र जो है ये गैर कानूनी होगा, ये गैर आईनी होगा। किसी वजह के बगैर भी ट्रांसफ़र कर दें, अगर ये होने लगा तो ये फिर एक पीनल प्रोविजन हो जाती है, यानी ये फिर एक पनिशमेंट है, ये एक सज़ा है।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹیلی کمیونیکیشن اپیلیٹ ٹریبیونل کے ممبر فائنانس کو 18 مئی تک تعینات کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کہا آئندہ سماعت سے قبل ممبر فائنانس کی تعیناتی نہ ہوئی تو وزیر اعظم شہباز شریف 18 مئی کو ذاتی حیثیت میں عدالت کے سامنے پیش ہوں۔ تحریری حکم نامے میں عدالت نے لکھا کہ اسسٹنٹ اٹارنی جنرل کے مطابق تعیناتی کی سمری پر حکومت نے اعتراضات لگا کر واپس بھیجی ہے۔ گزشتہ 4 سماعتوں سے وفاقی حکومت وقت مانگ رہی ہے۔ وفاق کو ممبر فائنانس کی تعیناتی کے لیے ایک اور موقع دیا جاتا ہے۔ عدم تعیناتی کی صورت میں وزیر اعظم، سیکریٹری کابینہ اور سیکریٹری قانون کے ہمراہ عدالت کے سامنے پیش ہوں اور تعیناتی میں حائل رکاوٹوں کے بارے میں وضاحت دیں۔ دوران سماعت اسسٹنٹ اٹارنی جنرل نے بتایا ریٹائرڈ ججز کی تعیناتی کی گئی ہے، جس پر جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے۔ ریٹائرڈ ججز نے زیادہ بیڑا غرق کیا ہوا ہے، جنہیں ٹریبیونلز میں جانے کا زیادہ شوق ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو پیمز اسپتال میں طبی معائنے کے بعد واپس جیل منتقل کر دیا گیا۔ ڈاکٹرز نے انہیں مکمل طور پر فٹ قرار دیا۔ آئی اسپیشلسٹ نے معائنے کے بعد بانی کو طبی طور پر بہتر پایا۔ میڈیکل رپورٹ میں ڈاکٹرز کی تجویز کردہ ہدایات بھی شامل کی گئی۔ رپورٹ چیف کمشنر کو ارسال کر دی گئی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بہتر علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا جائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کو رات گئے پیمز اسپتال لے جایا گیا تھا۔ ان کو آنکھ کے انجیکشن اور میڈیکل چیک اپ کے لیے پیمز منتقل کیا گیا تھا۔ ان کے علاج کے باوجود ہمارے تحفظات برقرار ہیں۔ ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں بانی کا علاج اور اہل خانہ کی موجودگی یقینی بنائی جائے۔ ذاتی معالجین کی نگرانی میں علاج کا حق تسلیم کیا جائے۔ طویل عرصے سے مطالبہ کر رہے ہیں فوری عمل درآمد کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو نیوزی لینڈ کے ہم منصب کرسٹوفر لیکسن نے فون کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان مشرق وسطیٰ کی بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں اور روابط سے آگاہ کیا۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم نے واشنگٹن اور تہران کے ساتھ پاکستان کی سفارتی کاوشوں کو سراہا۔ کرسٹوفر لیکسن نے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے خطے اور دنیا میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان جاری دوستانہ اور خوشگوار تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے یورپی یونین کے اعلیٰ سطح وفد نے ملاقات کی ہے۔ پیٹرس ٹپکنگ کی سربراہی میں یورپی کمیشن اور بین الاقوامی کمپنیز کے نمائندے شریک ہوئے۔ وزیر اعظم نے کہا یورپی یونین پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار اور پاکستانی برآمدات کے لیے سب سے بڑی عالمی منڈی ہے۔ بھارتی ریاست اڑیسہ میں انسانیت شرما گئی۔ بینک حکام نے رقم دینے کے لیے مردہ خاتون کو طلب کر لیا۔ بے بس دیہاتی کو بہن کی باقیات بینک لے کر جانا پڑی۔ تو معاملہ یہ ہے اور اسی پر بات کرنے کے لیے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ اکھنڈ بھارت اور شائننگ انڈیا کا نعرہ لگانے والے مودی سرکار کے دور کا عالم یہ ہے کہ بینک حکام کو بتایا گیا لیکن بینک حکام مانے نہیں اور اس پر جو بے بس دیہاتی تھا وہ بیچارہ اپنی بہن کی باقیات لانے پر مجبور ہو گیا۔ میں حیران اس بات پہ ہوتا ہوں کہ کیا سسٹم ہے ان کا۔ ایک آپ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جو ہمارا تو پاکستان میں یہی ہے، میرے ان کے پاس بھی ہوگا، لیکن یہ کوئی اتنا کوئی سسٹم خراب ہے کیونکہ یہ مودی سرکار کا صرف ایک ہی کام ہے، ڈرانا دھمکانا، لوگوں کو پریشان کرنا۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایک اس کے لیے کتنی تکلیف دہ ہوگی کہ اپنی بہن کی باقیات کو وہ بینک میں لے جاتا ہے، وہ اس کی باڈی دیکھتے ہیں، شکل دیکھتے ہیں، آئیڈینٹی کارڈ سے اس کے وہ کمپیریزن کیا ہوگا، پھر دیا ہوگا۔ مطلب یہ شرم کی بات ہے۔ شرم سے اس ڈپٹی کمشنر کو، اس چیف منسٹر کو ڈوب مارنا چاہیے جس نے حرکت کی ہے۔